बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिब हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। इस बार आपको 6-7 सवाल हैं बालों के हवाले से। मिसेस हबीब ने कहा कि उनकी बेटी अभी एफएससी का एग्ज़ाम दे रही है और एग्ज़ाम के दौरान उसके बाल बहुत झड़ने लग गए। और फ़रहा ने कहा कि सर जी मेरा हेयर फॉल बहुत ज़्यादा है, प्रेगनेंसी की वजह से उनका हुआ। अनीस रहमान साहब ने कहा कि सर मैं सर से गंजा हो रहा हूँ, मुझे बहुत बुरा लगता है, और दोस्त मजाक उड़ाने लग गए। कहीं कहीं बाल हैं लेकिन ज़्यादा जो है उसमें से गायब हो गए। तो हमने सोचा फिर आज इसी मौजू पे बात कर लेते हैं कि आखिर ऐसा क्या हो कि सर के बाल गिरना कम हो जाएं या बंद हो जाएं। हाँ, एक खातून ने पूछा था कि मैं अपने सर का बाकायदा मसाज करती हूँ और ऑयल लगा के कई घंटे छोड़ देती हूँ पर मेरे बाल गिरना बंद नहीं हुए। ये मिसेस एहसन है। अच्छा मिसेस एहसन, गुजारिश ये है आप सब के लिए कि सर्दियों का ये मैंने बताया था, गर्मियों में और ख़ास तौर पे जब ये मानसून का मौसम होता है तो बालों की जड़ों में पसीना आता है और उससे ये बाल नरम हो जाते हैं। तो ऐसे मौसम में सिर्फ ऑयलिंग आप तब करेंगे जब नहाने से को आधा घंटा पहले। तो ये लंबे घंटों जब रखेंगे तो बाल आपके ज़्यादा गिरेंगे क्योंकि उनकी जो रूट्स हैं वो नरम हुई होती हैं। दूसरा एक बात और याद रखिएगा कि इस मौसम में कभी भी रात को आपने ऑयल लगा के नहीं सोना, वो चूँकि लंबा हो जाएगा तो उनकी जड़ें कमज़ोर हो जाएंगी। इसी तौर पे सर्दियों के तो ज़रा पूरा मैनरिज़म अलग है। सर्दियों में जब आप नहाते हैं तो थोड़ा पानी नीम गर्म कर लेते हैं, आजकल तो पानी आपको ठंडा ही चाहिए होता है। इसी तौर पे याद रखिएगा कि बालों के गिरने की जो वजूहात हैं उसकी बड़ी वैरायटी है। लाइक कुछ में तो मरूसी होता है, यानी अब्बा जी के बाल कम हैं, गंजिश प्रोग्राम वहाँ है तो बेटों के साथ ये हो जाएगा, पर अगर आप कुछ एहतियातें कर लोगे तो बच भी सकते हो। अभी तो खैर पीआरपी हो जाती है, पीआरपी में आपके खून में से थोड़ा सा ले के हिस्सा तो बालों में इंजेक्ट कर दिया जाता है तो बाल उगाने नहीं पड़ते, बाल का पूरा हो जाता है। डॉक्टर फैसल जवेद इसके बड़े माहिर हैं, आप उनसे रब्ता कर सकते हैं, लेकिन ये एक बड़ा शानदार और उम्दा इलाज है। अच्छा, दूसरा बालों के गिरने में बच्चे जब बड़े हो रहे होते यानी जब बलूगत का आगाज़ होता है तो बाल गिरते हैं। इसी तौर पे बच्चियों के डेज़ के दिनों में भी बाल गिरते हैं और उन दिनों चूँकि प्रोटीन की कमी होती है, आयरन की कमी होती है। जो प्रेगनेंसी के दौरान भी और प्रेगनेंसी के बाद भी बाल गिरते हैं, वहाँ भी प्रोटीन की कमी और आयरन की कमी मेजर रीज़न होती है। अच्छा, प्रोटीन की कमी होती किस चीज़ से है? जब हम 3 चीज़ें लेना कम करते हैं या बंद करते हैं। जिस जिस्म को मीट नहीं मिलेगा, छोटा गोश्त जो है वो प्रोटीन की कमी का शिकार होगा। आप देसी मुर्ग ले सकते हैं लेकिन मैं इसके बराबर के हक़ में बिल्कुल नहीं हूँ। इसी तौर पे अगर आपके घर में हफ्ते में एक दफ़ा पालक पके, चाहे आप पालक पनीर बनाएं, चाहे पालक दूध में बनाएं, चाहे पालक आप मटन में बनाएं, इट्स टेस्टी, और बच्चों को इसकी आदत डालें। यानी मैं ख़ुद बहुत दफ़ा लोगों के जो होते हैं खाने, डिनर या किसी वलीमे पे अगर पालक गोश्त बना हुआ है तो मैं बाकी खाना छोड़ देता हूँ। यानी आई लव दैट। ये ख़ास अगर अच्छा बना हुआ हो तो बहुत टेस्टी होता है। दूसरा, अपने घरों में हफ्ते में एक दफ़ा लाजमी जो गुर्दा और कलेजी होती है इसका खाना ज़रूर बनाया करें। ये बच्चियों के लिए प्रोटीन की कमी और आयरन की कमी ऑटोमेटिकली, ये जो बच्चे नखरे करते हैं मैंने नहीं खाना, मैं अभी ईद पे आएगा तो हम तो उसे मिस्सा गोश्त कहते थे, हमें नहीं इल्म था कि माएँ अलग से क्यों बनाती हैं। ये ज़िबा हुए जो गोश्त से पहले जो बाकी आता है तकसीम होने वाला, उससे पहले ये खाना तैयार होता है, मज़ेदार होता है, लजीज होता है, लेकिन जितना इसके अंदर आपके जिस्म की प्रोटीन की ज़रूरत पूरी होती है और आयरन की पूरी होती है वो बाकी चीज़ों से नहीं होती। इसी तौर पे जिसके बाल रेगुलर गिरने लग जाएं तो वो अगर रोज़ एक सेब या एक दिन छोड़ के सेब खाने लग जाएं तो भी उनकी सेहत का मसला काफ़ी हल हो जाता है। सुबह एक अंडा आपको लाजमी खाना चाहिए। 1 कटोरी आपको दही, आजकल की जो बच्चियाँ नई आ रही हैं ये बहुत जुल्म कर रही हैं, दही नहीं खाती। आई डोंट नो उन्होंने किस अहमक से सुना होता है। तो दही आप शुरू में कोई महंगे वाला ले लें, योगर्ट वाला ले लें किसी कंपनी का, फिर जो बाज़ार से लेते हैं वो ले लें, घर में अपना बनाना शुरू कर दें और जब उसको जाग लगाते हैं थोड़ी सी उसमें चीनी डाल दें तो खट्टा नहीं होगा और बच्चे उसको खा लेंगे। उसमें अगर वो मलाई आए तो बच्चों को मलाई खाने की भी आदत डालें, ये उनके लिए
بہت مفید ہوتی ہے. میٹ نہیں کھا سکتے یا افورڈ نہیں کر سکتے, وہ دالیں الٹرنیٹیو ڈیز پہ لے سکتے ہیں. دالوں میں بہت ہوتا ہے, مٹر میں بہت یہ پروٹین ہوتی ہے. سو اپنے جسم کی جو ضرورتیں ہیں جب پوری نہیں کریں گے تو اس کا پھر ظاہر سر میں بال کم ہو جاتے ہیں. اور جب آپ نہا کے, خواتین خاص طور پر نہا کے نکلتی ہیں, تو اپنے گیلے بالوں میں کبھی برش نہ کریں, تھوڑا اس کو ڈرائی ہونے دیں. ڈرائر اسی لیے تو بنے, پنکھے کے نیچے بیٹھ جائیں کچھ دیر ان کو ہلکا پھلکا. اچھا, کچھ لوگوں کو میں نے دیکھا ہے عادت ان کی ہوتی ہے اپنے بالوں کو وہ بہت زیادہ یعنی زور سے اپنے لحاظ سے تو وہ پنجابی میں کہتے ہیں چاس کر رہے ہوتے ہیں, پر یہ بھی بالوں کی جڑوں کو کمزور کر دیتے ہیں. اگر آپ نے ہلکا پھلکا بالوں میں وہ کرنا ہے, مساج کرنا ہے, تو آپ اس کو یوں کریں گے, یعنی یہ دھیرے دھیرے کریں گے اور راؤنڈ میں کریں گے, گول گول, یعنی وہ جو زور سے پکڑ کے ظالمانہ طور پہ نہیں کریں گے. اگر آپ کو خدا نہ خواستہ ٹائیفائڈ ہوا ہو یا بیمار رہے ہوں یا بخار ہوا تو اس کے بعد بھی بال جھڑتے ہیں. تو یہ بنیادی وہ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے بالوں کا کافی نقصان ہو جاتا ہے. ڈاکٹر نوشین صاحبہ نے ایک بڑا شاندار بنایا تھا ماڈرن انسٹنٹ گروتھ ہیئر. یہ چونکہ میں نے بھی استعمال کیا, اس میں کو 6-7 طرح کے آئل انہوں نے شامل کیے. اور پھر جب یہ بنا تھا پچھلے سال تو سب سے پہلے ہماری ٹیم پہ ہی انہوں نے اس کو آزمایا تھا. انہوں نے اس میں پوچھا تھا جو والنٹیئر ہو جس کو سر کے بال کم ہو وہ استعمال کرے, تو اس نے واقعتاً وہ معجزہ کر دکھایا تھا. آپ یہ ان سے منگوا سکتے ہیں پاکستان ہربل سے, ماڈرن انسٹنٹ گروتھ جو ہیئر آئل ہے یہ. اور یہ میرا خیال ان کا 3 کا پیکیج بھی ہوتا ہے. پرائس مجھے اندازہ نہیں ہے, آپ ان سے 0300-041-9942 سے منگوا سکتے ہیں. اچھا, ایک بات اور یاد رکھیے گا, یہ گر کے طور پہ کہ جو بچپن میں آئل آپ کی اماں آپ کے سر میں لگاتی تھی, وہ گری کا تیل ہو یعنی ناریل کا, وہ اولیو ہو یعنی زیتون کا, یا بادام کا, یا سرسوں کا کچی گھانی والا جو تیل ہے, تو وہ آپ کے بدن کے ساتھ ہمیشہ الائن رہتا ہے. اور آپ کم بال یعنی جیسے فارغ البال ہوتا ہے, ویسے اردو کا جو فارغ البال ہے اس کا تعلق ان بالوں سے نہیں ہے, وہ اپنی مصروفیت سے فارغ ہونا, لیکن عام طور پہ لوگ غلط استعمال کر جائیں گے. وہ فارغ البال ہو گیا, یعنی بالوں سے فارغ ہونا نہیں ہے, وہ مصروفیات سے فارغ ہونا ہے, لیکن پھر آپ فارغ البال نہیں ہوں گے, یہ قوموں والا ہے. اچھا خواتین حضرات, کچھ لوگوں کو بال جھڑ کی بیماری ہوتی ہے, اور کچھ کے ساتھ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اگر ان کو شوگر ہو جائے اور 40+ ہوں, یا ان کی عمر بڑھ رہی ہو 40+, تو بھی بالوں کے گرنے کا مسئلہ ہو سکتا ہے. اس کا حل خوراک اپنی بدلنا ہے, نہانے کی عادت بدلنا ہے, اپنے سر پہ جو ہیئر آئل ہے وہ لگانا ہے, اور ایک سٹریس فری, ٹینشن فری جتنی بھی زندگی آپ کی ہوتی ہے اس کا بہت زیادہ تعلق ہوتا ہے, چونکہ کارٹیسول ایک ہارمون ہوتا ہے جو پیدا ہوتا ہے اور یہ سٹریس کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے, اور یہ بالوں کا تو دشمن ہے, بالوں کو جڑوں سے لے جاتا ہے. اس کو کوئی اور نہیں پیدا کرتا, آپ خود ہی پیدا کرتے ہیں جب آپ انزائٹی میں اور ٹینشن میں اور سٹریس میں زیادہ ہوتے ہیں. انفیکٹ اپنے معاملات کو سیٹل رکھیے, کنٹرول رکھیے, بہت پنگا نہ لیجئے, بہت جگہ جگہ ٹانگ مت اڑائیے, تاکہ آپ کے بال بھی محفوظ رہیں اور آپ اعصابی طور پر بھی مضبوط رہیں. اچھا, مجھے یاد آیا, خرم نے اور کیا نام تھا ان کا, ریسا, ان دونوں نے لکھا تھا کہ ان کے گاؤں میں یا جس جگہ پہ وہ رہتے ہیں وہاں پانی میں کھارا پانی ہے تو کیا کریں. تو بیٹا وہاں تو مجبوری ہوگی کہ آپ نہائیں گے اس سے, اور اپنے ساتھ میٹھے پانی کا آپ 1-2 ڈبے ضرور رکھیں. جب نہا چکے تو پھر آپ اس آخر میں اپنے بالوں کو میٹھے پانی سے واش کریں, یعنی جو ڈرنکنگ واٹر ہے, وہ جو پینے والا پانی ہوتا ہے, یا یہ جو اچھا پانی ہے, تاکہ جب آپ آئیں تو اس وقت آپ کے وہ نمکیات آپ کے بالوں کی جڑوں میں نہ ہوں, تاکہ مضبوط رہیں. یہ نمک کبھی ہماری زندگی میں اور ہمارے بالوں میں اور ہمارے جو زندگی کی خوشیاں ہیں ان کو غارت نہ کرے, اور تنگ کرنے والی چیز ہے. بال چونکہ آپ کی خوبصورتی کا سمبل ہے, عورتوں میں ہو یا مردوں میں ہو, دونوں میں آپ کو ذرا حسین بنا دیتا ہے, قابل توجہ بھی بناتا ہے. ذرا سا آپ سٹائل بدل لیں تو اور جاذب ہو جاتے ہیں. سلامت رہیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.